नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उम्मीद करता हूँ कि सुनने वाले मेरे भाई बुज़ुर्ग, मेरी माएँ, बहनें, बेटियाँ सब खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। दुआ गो हूँ कि हक़ सुब्हानहू व तआला हमारी माल जान इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फ़रमाएँ और हक़ सुब्हानहू व तआला हमें हर तरह की शर से, शैतान के शर से, बलियात, आफ़ात, मसाइब के शर से, जादू जिन्नात के शर से हक़ सुब्हानहू व तआला हम सब को महफूज रखें और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। हक़ सुब्हानहू व तआला हम पर अपना ख़ास इनाम फ़रमाएँ, अपनी रहमत के तोफ़ैल, अपने फ़ज़ल के तोफ़ैल हक़ सुब्हानहू व तआला दुनिया में भी हमारा मददगार रहे और आखिरत में भी हमारा मददगार रहे। आज का जो मेरा उन्वान है वो हरूफ़ हिजा के मुताल्लिक़ है। इससे पहले मैं 2-3 बातें अर्ज़ करना चाहता हूँ, ख़ासकर आमिलीन हज़रात के लिए जो मेरे भाई, दोस्त, अहबाब ये अमलियात का काम करते हैं। मेरी उनसे चंद गुज़ारिशात हैं। पहली गुज़ारिश तो ये है कि हज़रात से मेरी गुज़ारिश ये है कि ये काम इखलास से करें, इबादत की नीयत से करें और दुखी इंसानियत की खिदमत के गर्ज से करें। मैं ये बात पूरे वसूख से कहता हूँ और हक़ सुब्हानहू व तआला को हामी और नासिर, हाज़िर नाज़िर जान के कहता हूँ, अगर आप ये काम इखलास के साथ अल्लाह की रज़ा के लिए और दुखी इंसानियत की खिदमत के लिए करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हक़ सुब्हानहू व तआला आपके मददगार हो जाएंगे और आप इंशाअल्लाह ताला किसी भी जगह नाकाम नहीं होंगे। इसके साथ साथ कुछ ज़िंदगी के तजर्बात होते हैं, वो भी मैं आप हज़रात को गुज़ारिश ये करूँगा कि किसी अच्छे उस्ताद के साथ आप कुछ वक्त बैठें, कुछ वक्त गुज़ारें ताकि इस काम को आप समझ सकें और इस काम को समझ कर करें। डॉक्टर जब गलती करता है तो जान जाती है, लेकिन कोई आलिम, पीर, बुज़ुर्ग या आमिल जब गलती करता है तो वहाँ ईमान जाता है, इज़्ज़त जाती है, आबरू जाती है और साथ साथ माल भी जाता है। ऐसे गलत लोगों से लोगों को, गरीब लोगों को, दीनदार लोगों को बचाएं और इखलास के साथ, पूरे एतक़ाद के साथ, इबादत समझ के इस काम को करें। अमलियात का जो पहला सबक है वो हुरूफ़ अबजद से शुरू होता है और हुरूफ़ अबजद की बहुत सारी इक़साम हैं, लेकिन इससे भी एक जो बुनियादी चीज़ है वो है हुरूफ़ हिजा। हुरूफ़ हिजा जो है वो कलामुल्लाह शरीफ जो है वो हुरूफ़ हिजा का मुरक्कब है। अस्माए बारी ताला जो हैं वो हुरूफ़ हिजा का मुरक्कब हैं। इसलिए एक आमिल के ऊपर ये बात लाज़िम है और वो अपने ऊपर लाज़िम कर ले कि वो हुरूफ़ हिजा की ज़कात ज़रूर बज़रूर अदा करें, क्योंकि इससे एक तो आमाल के अंदर तासीर पैदा होगी। सबसे अहम और ज़रूरी बात यह है कि जो हज़रात इस चीज़ से परेशान हैं कि हम आमाल करते हैं और हमारे ऊपर रिजत आ जाती है, जो हज़रात रिजत से परेशान हैं उनको तो ज़रूर बज़रूर हुरूफ़ हिजा की जो है वो ज़कात अदा करनी चाहिए, क्योंकि हुरूफ़ हिजा की ज़कात अदा करने के बाद इंशाअल्लाह तबारक व तआला मैं हक़ सुब्हानहू व तआला के ऊपर भरोसा करके ये बात कर रहा हूँ कि इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह जो आमिल हुरूफ़ हिजा की ज़कात अदा करेगा उसके ऊपर रिजत नहीं आएगी। फिर दूसरी चीज़, हिजा की ज़कात अदा करने के बाद अगर कोई भी अमल आप उठाकर ले लें जिसकी आप ज़कात अदा करना चाहते हैं या फिर उसका चिल्ला करना चाहते हैं,
اس کے انوارات، اس کے برکات آپ کو زیادہ ملیں گے، کیونکہ پہلے ہی آپ نے حروف ہجا کی جو ہے وہ زکوٰۃ ادا کی ہوگی۔ جو موکلات ہیں وہ آپ کی طرف متوجہ ہوں گے، موکلات کچھ مسخر ہوں گے، اور آپ جو عمل پڑھ رہے ہیں وہ انہی حروف کا مرکب ہے۔ اس وجہ سے آپ کا وہ عمل جو 21 دن میں کام کرے گا، یا 21 دن بعد آپ کو فائدہ دینے والا ہے، یا 41 دن بعد آپ کو فائدہ دینے والا ہے، وہ حق سبحانہ و تعالیٰ کی برکت سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ کو ایک ہی ہفتے کے اندر، یا 2 دنوں کے اندر، یا 3 دنوں کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ایک اچھا اور بہتر قسم کا رزلٹ ملے گا۔ پھر اس کی بہت ساری برکات ہیں۔ صاحب کتاب یہ بھی لکھتے ہیں، میں ایک جگہ سے میں نے نوٹ کیا ہے، نقش سلیمانی یہ اس کتاب کا نام ہے، جب کوئی مشکل درپیش آئے تو حروف ہجا کو 1800 مرتبہ پڑھ کر حروف ہجا کا ختم کریں۔ جب بھی کوئی مشکل درپیش آئے تو حروف ہجا کا ختم کریں، اور ہمارے کچھ بزرگ ہیں جو حروف ہجا سے علاج بھی کرتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے ہاں بھی یہ معمول ہے، حروف ہجا سے ہم علاج کرتے ہیں، بلکہ معدے کے درد کے لیے، پیٹ کے لیے، سر کے لیے یہ باقاعدہ سے ایک علم ہے، اور اس کے اوپر حضرات نے کتابیں بھی لکھی ہیں۔ اگر کسی شخص کو حروف ہجا کے اعمال کی ضرورت ہوئی تو بندہ عاجز سے رابطہ کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں حروف ہجا کے اعمال بھی آپ کی نظر کروں گا۔ اور جن حضرات کے پاس اگر حروف ہجا بامعقل نہیں ہیں وہ بھی رابطہ کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کو حروف ہجا بامعقل بھی میں انشاءاللہ تعالیٰ دے دوں گا، اور اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ان کی کوئی فیس بھی آپ سے نہیں لوں گا، اللہ کی رضا کے لیے دوں گا، اور اجازت عام ہوگی۔ آپ بھی اس کام کو اللہ کی رضا کے لیے کریں، اور آگے بھی اللہ کی رضا کے لیے دیں۔ اب چلتے ہیں حروف ہجا کی زکوٰۃ کی کیسے ادا کی جائے۔ اس میں بہت سارے طریقے لکھے ہوئے ہیں، کافی سارے طریقے زکوٰۃ کے لکھے ہوئے ہیں، لیکن جو سب سے آسان طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہر حرف کو، جیسے الف ہے، اجب یا اسرافیل بحق الف، اجب یا جبرائیل بحرمت با، اس طرح ہر حرف کو، ٹھیک ہے، اجب یا اسرافیل بحق الف، اجب یا اسرافیل بحق با، اجب یا اسرافیل بحق الف، اجب یا جبرائیل بحرمت با، اجب یا عزرائیل بحرمت تا۔ اس طرح ایک ایک حرف کو آپ نے 4444 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی روزانہ ایک حرف کو آپ نے 4444 مرتبہ پڑھ لیں گے، یہ اس کی زکوٰۃ ادا ہوگی۔ دوسرے دن دوسرا، تیسرے دن تیسرا، غالباً 28 حروف بنتے ہیں، تو 28 دن میں آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، اور آپ حروف ہجا کے عامل ہو جائیں گے، اور آئندہ کے لیے پھر آپ جو عمل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس عمل کے آپ تاثیر بھی دیکھیں گے، کمال بھی دیکھیں گے۔ حروف ہجا کی زکوٰۃ کا ایک اور فائدہ جو حق سبحانہ و تعالیٰ نے ابھی ذہن میں ڈالا، میں وہ بھی آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں۔ اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ مثلا آپ کسی کتاب سے کوئی عمل دیکھتے ہیں اور وہ عمل آپ کرتے ہیں، تو حروف ہجا کی زکوٰۃ کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا وہ عمل بھی کام کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ حق سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ حق سبحانہ و تعالیٰ ہمیں دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے قبول فرمائے، اور حق سبحانہ و تعالیٰ ہماری ہر طرح سے حفاظت فرمائے۔ بندہ عاجز، بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔